अम्मा जाना, बाबा जाना, चिचान्या, मुमान्या, बुजुर्गा, जवाना, भाया, सहेलियाँ, आप सबको बशीरा का मोहब्बत भरा सलाम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि बरकातहू। नहमदुहू व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अम्मा बाद, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वकुल लिल मोमिनाति यग़ुद्दुन मिन अबसारिहिन्ना व यहफ़ज़्न फ़ुरूजहुन्ना वला युबदीना ज़ीनतहुन्ना इल्ला मा ज़हर मिनहा वलयदरिबन बिख़ुमूरिहिन्ना अला जुयूबिहिन्ना। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। अम्मा जाना, बाबा जाना, चिचान्या, मुमान्या, बुजुर्गा, जवाना, भाया, सहेलियाँ, आप सबको बशीरा का मोहब्बत भरा सलाम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि बरकातहू। आज मैं आपके सामने इसलिए ठहरूँ कि हमारे माँ भाना, चिचान्या, मुमान्या को अल्लाह रसूल के कुछ प्यारे प्यारे बातें सुना सकूं। बैकुआ को ऐसे मौके बहुत कम मिलती जी। कई को तो आदमियाँ ही तो इन्हों बैकुआ को घर में रोबोट मशीन की तरह खाली कामा में लगा को रखती। देखो कत्ते बैकुआ ही देखो आदमियाँ से ज़्यादा बैकुआ थे आज के प्रोग्राम में। मैं हमारे बुजुर्गा, जवाना, भाया की हाथ जोड़ को गुजारिश करती कि बैकुआ को खाली मांजने, धोने, पकाने के लिए ही न को समझो जी। इनको भी जन्नत में ले जाने वाले कामा करने दो। चलो अब मैं असल बात की तरफ आती हूँ। आज की मेरी पूरी तकरीर बैकुआ के वास्ते है, इसलिए बैकुआ काना ससे की तरह खुले रख ले को सुनो, लेकिन आदमी बंद न को कर लो भी, तुम्हें भी सुनो। कभी तुम्हारे घर में इन्हों कौन सी भी बात बिसरे का तो तुम्हें याद दिलाते। देखो जी माँ, अल्लाह ताला औरतों को बहुत इज्जत वाली बनाया। औरत को अलग अलग उम्र में अलग अलग रूप दिया। बेटी है तो रहमत बनाया, भान है तो घर की इज्जत बनाया, बीवी को हमदर्द बनाया। क्या बनाया? हमदर्द बनाया। हमदर्द, सर दर्द न को समझो बीवी को, बीवी को हमदर्द बनाया। तो माँ के पौवा के नीचे जन्नत है क्या? तुम ना बोलना का तो अल्लाह औरत को ऐसा बनाया कि इससे बढ़कर रहम दिल भी कौन नहीं, इससे बढ़कर सख्त दिल भी कौन नहीं। औरत इस दुनिया में रौनक है, औरत नहीं तो दुनिया कब्रिस्तान है। देखो अल्लाह आदम को बनाया तो इनको अकेला नहीं उतारे जमीन पर, इनके साथ हम सब की अम्मा हुआ इनकी बीवी बनाकर इनके साथ उतारा। औरत का मुकाम बहुत ऊंचा करे अल्लाह। औरत नबी तो नहीं बनी मगर नबियों की माँ बनी। औरत इमाम हसन जैसे शहजादों को जन्म दी। औरत गौसों ख्वाजा गरीब नवाज, ख्वाजा बंदे नवाज जैसे वलियों को जन्म दी। एक और जमाने की औरतें थे, एक आज के बैकुआ हैं। मेरे बातें सुन को बुरा न को समझो, मैं बातें हम सब के इस्लाह के लिए कर लूँ। अल्लाह ताला फरमाए कुल्लिल मोमिनाति यग़ुद्दुन मिन अबसारिहिन्ना। ऐ मेरे नबी मुसलमान औरतों को बोलो कि अपनी आंखें झुका को रखो। वयहफ़ज़्न फ़ुरूजहुन्ना, और अपनी इज्जत की हिफाजत करो। वला युबदीना ज़ीनतहुन्ना इल्ला मा ज़हर मिनहा, और अपना बनाओ सिंगार न खुद दिखाओ मगर जो खुद बखुद जाहिर है उसकी छूट है। वलयदरिबन बिख़ुमूरिहिन्ना अला जुयूबिहिन्ना, और अपने सीनों पर अपनी ओढ़नियाँ या पल्लवा ढाल को रखो। अब यहाँ जरा ठहरो, सोचो और बोलो, यत्ते सब अल्लाह हमें हुक्मा दिए, हमें कितने हुक्मा पर चल रही। यहाँ नमाज, रोज़ा, हज, ज़कात वगैरह वगैरह का जिक्र नहीं है जी। यहाँ खाली औरत को अपनी आँखें, अपनी इज्जत, अपनी सज दहज और अपने सीने को छिपाने का जिक्र है। अफसोस होते देख करके हमारे माँ भाना न घरा में परदेश रहते, न शादियाँ, बाराता, बाजारा, उरूसा, कंधोरा में परदेशी रहते। अब भी जरा घर में रहती, घर से बाहर निकले का तो हुआ सब पर्दा घर में छोड़ को टिपटाप हो को निकलती। अल्लाह बचाए, अल्लाह बचाए। ऐ माँ बहनों, क्या तुम्हें नहीं सुने हमारे नबी क्या फरमाते हैं? हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम
ارشاد فرماتے ہیں کہ میں جہنم میں جھانک کو دیکھا تو وہاں سب سے زیادہ بیکواں چہتے ذرا سوچو جی جہنم میں سب سے زیادہ بیکواں کئی کو جاتی کئی کو بولے تو بیکواں گالی گلوچ بہت کرتی اور اپنے ادمیہ کی ناشکری بہت کرتی اور بے حیائی کو پھیلانے میں بیکواں کا چاہتے رہتا. اللہ قرآن میں فرماتا ہے ان الذین یحبون ان تشہ الفاحشۃ فی الذین آمنوا لہم عذاب علیم فی الدنیا والآخرہ. اس کا مطلب یہ ہے کہ جو لوگ مسلمانوں میں بے حیائی کو پھیلتے دیکھنا پسند کرتے ہیں ان کو دنیا اور آخرت میں دردناک عذاب دیا جائے گا. اے میری ماں بہنوں ہمیشہ اپنے انکا جھکا کو رکھو غیر مردوں پر نہ ڈالو. کئی کو بولے تو یہ انسان چاہیے جو انسان کو غلط کام تک لے کو جاتی. اور دوسری بات یہ ہے کہ اپنا بنا سنگار صرف اپنے شوہر کے لیے کرو. ہمارا یہ حال ہے کہ گھر میں ہمیں نوکرانے بن کو رہتی جب گھر سے باہر نکلے رہتی مہارانی بن کو نکلتی. اجی اماں تمہیں گھر میں رانی بن کو رہو. کئی کو بولے تو تمہارا راجا گھر میں ہے تمہارا شوہر تمہارا بنا سنگار صرف ایک آدمی کے واسطے حلال ہے اور وہ آدمی تمہارا شوہر ہے. شوہر کے علاوہ سب پر حرام ہے. یہاں تک عالمہ بولتی کہ لڑکی نکاح تک بناؤ سنگار نہ کرے. کئی کو نہیں کرنا کئی کو کہتا اس کا بناؤ سنگار جس کے لیے ہے انہیں ابھی اس کی زندگی میں آیا نہیں. اور آخری بار بولنا کا تو ہمیں پردیشی بہت دور رہی. ہمارے شیرہ پہ نہ اوڑھنی نہ پلو اور ہمارے کپڑے کی بات کیا کرنا چھوڑو ایسے کپڑے پہنتی ہمیں کہ اللہ بچائے. اے میری ماں بہنوں پردہ مرتے دم تک کرنا ضروری ہے. اور دوسری بات تھوڑے بھائی کو اے سمجھتی کہ بڈھے ہوا تو ہوا پردہ نہیں کرے تو بھی چلتا. نہ اماں نہ بڈھے تو چھوڑو مرے تو بھی تمہارے لیے پردہ ہے. اب جو کہ اے زمانہ ہے ایڈوانس زمانہ ہے اب عورتیں یہاں تک سوچنے لگی کہ شادی بھی تو ہوا پردہ گیا. اے عورت تو چاہے کنواری ہو یا شادی کرے یا بوڑھی ہو جائے یا مر جائے تیرے لیے ہر حال میں پردہ کرنا ضروری ہے. لاسٹ بات بول کو اپنی تقریر ختم کر دوں. تمہیں بھی سوچ رہے ہوں گے کہ یہ چھوری کب منہ بند کرتی کی ہمارے خلاف کتا تو بول رہی. ایسا نہ کو سوچو جی حق بات کڑوی ضرور ہوتی ہے مگر اسے قبول کرنے والے کامیاب ہوتی. دیکھو کپڑے ایسے نہ کو پہنو جس سے تمہارا آنگ دکھے یا اتنا ٹائٹ نہ کو پہنو جس سے تمہاری آنکھ کی شیپ نظر آئے. ایسے کپڑے تو مردوں کو بھی جائز نہیں ہیں. ہمارے پیارے پیغمبر فرماتے ہیں جس کا مفہوم ہے وہ بیکواں جو کپڑے پہن کو بھی ننگی رہتی سیدھے رستے سے بھٹکنے والی اور غیر مرد کو بھٹکانے والی ایسی عورتیں جنت میں نہیں جائے گی. جنت میں جانا تو چھوڑو جنت کی خوشبو بھی نہیں سونگھ سکے گی. حالانکہ جنت کی خوشبو 500 سال کی دوری تک محسوس ہوتی ہے. لہذا اچھے کپڑے پہنو سروں کو چھپاؤ بدن کو چھپاؤ گالی گلوچ نہ کرو کسی پر الزام مت لگاؤ چگلی نہ کھاؤ غیبت نہ کرو نمازوں کی پابندی کرو دین پر چلو. اللہ ہم تمام کو سیدھے رستے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.